यहाँ पर 21 दुकानें जिनके अंदर जो है दर्जियों की दुकान है और टेलर की दुकान है और मुख्तलिफ किस्म के यहाँ पर क्राकरी की बर्तनों की दुकानें थी, वो भी बिल्कुल जलकर खाकस्तर हुई है। जो मालकान हैं और जो दुकानदार हैं उनके नुकसान का भी अजाला किया जाए। इसको मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बडग्राम शमलई के मकाम के ऊपर, जहाँ 6 से ज़ायद गाड़ियों को जलाया गया है और ये 6 से ज़ायद गाड़ियाँ जो हैं यहाँ पर जल के बिल्कुल खाकस्तर हुई हैं। जो लोग इन गाड़ियों को चलाने वाले थे वो लोग दिहाड़ीदार मजदूर तबके से ताल्लुक रखते थे। अब तक की इब्तिदाई रिपोर्ट के मुताबिक इन्होंने जो है वो थाना पुलिस स्टेशन बडग्राम और शमलाई के अंदर जो है वो रिपोर्ट दर्ज की है। अभी तक जो है मुल्ज़मान का ताक़ब नहीं हो सका और यहाँ पर जो जिन लोगों की गाड़ियां जली हैं और अहले इलाका जो है इसके अंदर शदीद खौफ और खरास पाया जाता है कि आज अगर ये गाड़ियां जली हैं और इसका पता नहीं चल सका, सुराग नहीं लगाया जा सका अभी तक पुलिस ने कि ये गाड़ियां किस तरह और किस के जरिए से जली हैं, उन मुल्ज़मान का अभी तक ताक़ब नहीं हुआ। तो लोगों के अंदर ये तशवीश पाई जाती है। यहाँ गवर्नमेंट स्कूल है, मसाजिद हैं और दीगर यहाँ पर आबादी है, उन लोगों में शदीद तशवीशनाक सूरत-ए-हाल ये पैदा हुई है। कल खुदा न ख्वास्ता कहीं इससे बड़ा जो है वो वाक़या पेश ना आए, इसलिए आवाम की ये अपील है DPO बडग्राम से और SC बडग्राम से, IG हज़ारा से और DIG हज़ारा से कि वो जल्द से जल्द इन मुल्ज़मान का ताक़ब करके और जदीद तर्ज की जो टेक्नोलॉजी है उसके ज़रिए से मुल्ज़मान का ताक़ब किया जाए और इन मुल्ज़मान को कैफ़रे किरदार जो है वो सज़ा दी जाए और जिन लोगों का नुकसान हुआ है उन लोगों से ही इसका नुकसान का अजाला किया जाए। सैयद अली हसन के साथ आपका बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। زه ټول د خپل سادات والو ټول تاسو ته په مشکل کې او د ټولو زه شکریا ادا کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت ضایع کوئ او موږ سره راغلی. ما خو یو غټ پروګرام و چې ما د ټول سادات والو به ټول یو کټه کوم به او ټول دلته غټه معامله به جوړو، ولې چې موږ سره انتها زیاتې شوې دي. اگر زموږ د درې ګاډي سوي دي زموږ چا سره څه معاملات نشته، نه زموږ چا سره څه زیاتې دي. زه د DPO ته هم بډګرام ته او IG ټول ته دا درخواست کوم چې دا ملزم چې کوم دی دا حکومت په کټېرې کې راولي او دې له سخت نه سخت سزا دته ملاو شي. زموږ دا نقصانات چې کوم دي دا ټول هغې نه وشي. او ستاسو سادات والو ټولو شکریا ادا کوم، بار بار شکریا ادا کوم چې تاسو خپل ټایم قیمتي ټایم ضایع کوئ او موږ سره دلته راغلی. اور آئنده لپاره ما هم د شاه د کوم علي شاه دوسره ما هم پهله ځل دا ملاقات و دوسره ما دا خبر وکړه چې دلته برا تعزیت لپاره خو موږ د 10-12 ورځې شوي دي، دلته هر قسم خلک راځي موږ سره تعزیت وکړي. ځي موږ نه بیا ما دې نه وروسته به تاسو به راشئ دلته کې به نو او هغې نه وروسته که څه معاملات یا به یو بل سره به ډسکس وو. نو دا خو نه دی، زموږ هم یو قوم دی، موږ یو قوم سره تعلق ساتو او خپل پردی دی. هر څه زیاتې چې موږ سره شوی ډېر زیات زموږ معاملات نشته. زموږ دا 3 ګاډي شوي دي. برای مهرباني حکومت که دې باندې زموږ د ساداتو ټول یو غټه جرګه جوړېږي، هر څه نو دې باندې به جوړو انشاءالله او په اتفاق باندې به دې باندې عمل وکړو.